अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हामिद मीर। नाजरीन, मुसलमानों को नमाज तरावी पढ़ना महंगा पड़ गया। उनको उनके यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में घुसकर इतना मारा गया, इतना तशद्दुद किया गया, उनके तमाम गैजेट्स तोड़ दिए गए, उनके लैपटॉप, उनके सेल फोन्स, उनके बाइक, उनके कमरे को तहस नहस कर दिया गया। नाज़रीन, उसके अलावा भारत में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। प्री सर्वे के मुताबिक मोदी जो है वो तीसरी बार इंडिया का वजीर आजम बनने जा रहा है और उनकी जो पॉलिसीज हैं वो मुस्लिम मुखालिफ इस कदर बढ़ती जा रही हैं कि सूरत हाल तशवीशनाक हो गई है। उसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल को तेल प्रोवाइड करने वाली कंपनियों पर मुआशी पाबंदी का मुतालबा कर दिया है। उसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा के नुमाइंदों का इसराइल को तेल फराहम करने वाली कंपनियों पर मुआशी पाबंदियों का फैसला कर लिया है, मुतालबा कर दिया है। उसके अलावा इंडिया में जो सिद्धू मूसेवाला हैं, जो हाल ही में 2022 में कत्ल हो गए थे, उनके वालिदैन के यहाँ बेटे की पैदाइश हुई है। कुछ दिनों पहले सोशल मीडिया पर ये खबर जो है वो आग की तरह फैल चुकी थी। 13 मार्च को इस खबर की तरदीद की थी सिद्धू मूसेवाला के वालिद ने ही। उन्होंने कहा था कि अगर ऐसी कोई खबर होगी तो हम आपको अपडेट जरूर करेंगे, आप भी हमारी फैमिली का हिस्सा हैं। तो आज 17 मार्च को समाजी राब्तों की वेबसाइट पर उन्होंने ये ऐलान किया है कि उनके यहाँ बेटे की पैदाइश हुई है। सिद्धू मूसेवाला का एक भाई आ गया है। अब क्या सिद्धू मूसेवाला का जो भाई है वो उनकी मौत का बदला लेगा? इस तरह की डिबेट जो है वो सोशल मीडिया पर चल रही है और सिद्धू मूसेवाला की लेगेसी को लेकर उसका भाई चलेगा। व्यूवर्स, भारतीय रियासत गुजरात के शहर अहमदाबाद में मुसलमान मिलकर नमाज तरावी अदा कर रहे थे कि इतने में इंतहा पसंद हिंदू उनके हॉस्टल में घुसे, कैंपस के हॉस्टल में घुसे, उनके कमरों में जाकर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया, उनको मारा, उनके कमरे में जो चीज़ें पड़ी थी वो तोड़ दी, उनकी मोटरसाइकिलें तोड़ दी, उन पर शदीद ज़दोकोब किया। ये सिर्फ इसलिए हुआ कि मोदी की जो लगाई हुई आग है हिंदुस्तान में वो अपने अरूज को पहुंच चुकी है। तकरीबन 4.5 हफ्ते के बाद इंडिया में आम इंतखाबात होने जा रहे हैं और जूं ये इंतखाबात करीब आते जा रहे हैं, तू जो मुसलमान है उनके गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, उनको तरह तरह से तंग किया जा रहा है। एक सिटीजन अमेंडमेंटशिप एक्ट कुछ दिनों पहले नाफिज किया गया, उसके बाद अब मुसलमानों को जो उनकी नमाज है और तरावी पढ़ना है वो भी अलाउ नहीं किया जा रहा, उसकी भी इजाजत नहीं दी जा रही। इस कदर जो सूरत हाल है और हालात हैं वो दीगरगुं होते जा रहे हैं। ये वाकया कहाँ पे पेश आया? ये वाकया गुजरात यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में पेश आया और बताया जा रहा है ज़राए के मुताबिक जिन तलबा को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है उनका ताल्लुक उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान और उसके अलावा अफ्रीकन कंट्रीज से है। इस वाक़े के बाद जो इंडियन वज़ीर दाखिला हैं उन्होंने पुलिस के आला हुक्काम को वाक़े की तफ्तीश का कह दिया है और उन्होंने कहा है कि जल्द अज जल्द शरपसंद अनासर को गिरफ्तार किया जाए। और उन्होंने पुलिस की जो है तकरीबन FIR भी दर्ज हो गई है। तहकीकात के लिए उन्होंने पुलिस की 9 टीमें तश्कील दे दी हैं और उनका कहना है कि जो मुल्ज़िमान हैं वो जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे। नाज़रीन, भारत में आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया है। तकरीबन 4.5 हफ्ते बाकी हैं इंडिया में जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। लोकसभा के आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। 543 नशिस्तों पर ये इंतखाबात होंगे। 7 मरहलों में इंडिया की जितनी भी रियासतें हैं उनमें जो इलेक्शन इंतखाबात का अमल मुकम्मल होगा। पहले मरहले में 19 अप्रैल को 21 रियासतों में, दूसरे मरहले में 26 अप्रैल को 12 रियासतों में, तीसरे मरहले में 7 मई को 12 रियासतों में और चौथे मरहले में 13 मई को 10 रियासतों में, पांचवें मरहले में 20 मई को 8 रियासतों में और छठे मरहले में 25 मई को 7 रियासतों में और 7वें मरहले में 1 जून को ये इंतखाबात मुकम्मल होंगे और 4 जून को गिनती होना शुरू होगी। व्यूअर्स, जबकि दूसरी जानिब जो भारतीय हुक्मरान जमात है, भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला 12 जमातों के अपोजिशन इत्तेहाद इंडिया से होगा और प्री पोल जो सर्वे है उसके मुताबिक नरेंद्र मोदी तीसरी दफा इंडिया के वजीर आजम बनने जा रहे हैं। और इसमें जो बड़ा रोल है वो इस चीज़ का है कि जो मुस्लिम मुखालिफ पॉलिसीज मोदी ने मुतारिफ करवाई हैं और जिस तरह वहशियाना तरीके से और घटिया तरीके से मुसलमानों पे तशद्दुद जारी है, मुसलमानों के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, उन पे ज़मीन तंग की जा रही है, उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। और चूंकि जो इंतखाबात करीब आ रहे हैं, तू मोदी की जो इस तरह के प्रापेगंडे हैं, इस तरह के हथकंडे हैं,
اس میں مسلمانوں پہ تشدد بڑھایا جا رہا ہے، ان کو طرح طرح کے ہیلے اور بہانوں سے تنگ کیا جا رہا ہے، جس طرح یہ مسلمانوں کو ان کے ہاسٹل میں گھس کے جو نماز تراویح پڑھ رہے تھے ان کو مارا گیا، ان کو زد و کوب کیا گیا۔ جبکہ اس کے علاوہ اقوام متحدہ کے نمائندوں نے اسرائیل کو تیل دینے والی کمپنیوں پر معاشی پابندی کا مطالبہ کر دیا ہے، اور نمائندہ اقوام متحدہ مائیکل فخری نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج کو تیل دینے والی کمپنیوں پر معاشی پابندیاں لگنی چاہیے۔ مناسب رہائش کے حق سے متعلق خصوصی نمائندہ UN بالا کرشن راجا گوپال نے 3 تیل کمپنیوں کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا ان 3 تیل کمپنیوں کو یہ کام روک دینا چاہیے یا پھر نتائج کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ انہوں نے ببانگ دہل کہا ہے، آپ اسے ایک دھمکی بھی سمجھ سکتے ہیں، اگر یہ 3 تیل کی کمپنیاں اسرائیل کو تیل پرووائڈ کرنے سے باز نہیں آتی تو پھر وہ اس کے نتائج بھی بھگتنے کے لیے تیار رہے۔ آپ کو واضح رہے کہ غزہ میں 5 ماہ سے جاری جنگ کے باعث تقریباً 23 لاکھ فلسطینی جو ہیں وہ رفح کے کیمپوں میں انہوں نے پناہ لے رکھی ہے، اور دن بدن یہ صورتحال بگڑتی جا رہی ہے۔ اسرائیل اپنی وحشیانہ کارروائیوں سے باز نہیں آ رہا اور وہ فلسطینیوں کی نسل کشی جاری رکھے ہوئے ہے، اور یونائٹڈ نیشنز جو اقوام متحدہ ہے، آج اس کا یہ جو اس پہ بیان آیا ہے یہ ایک اہم بیان ہے۔ انہوں نے کہا کہ مائیکل فہری کے مطابق امریکہ، برازیل، روس، آذربائیجان، قزاقستان کے ذریعے اسرائیلی فوج کو تیل دیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی فوج کو تیل سپلائی کرنا غزہ میں نسل کشی میں ملوث ہونے جیسا ہی ہے۔ یہ اقوام متحدہ کا بڑا سٹیٹمنٹ ہے، اسے ریلیف سمجھا جا سکتا ہے لیکن اسے ریلیف نہیں بھی سمجھا جا سکتا، چونکہ جو صورتحال ہے وہ دن بدن بگڑتی جا رہی ہے۔ ویورز، اس کے علاوہ سوشل میڈیا پہ ایک بہت بڑی 13 مارچ سے پہلے کی یہ بحث چھڑی ہوئی تھی کہ سدھو موسے والے کے والدین کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے، لیکن 13 مارچ کو سدھو موسے والا کے والد جو ہیں وہ منظر عام پہ آتے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو، اور وہ ٹویٹ کرتے ہیں اور وہ پیغام دیتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی خبر نہیں ہے، اگر کوئی ایسی اپڈیٹ ہوگی تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ آپ کا ہماری فیملی سے متعلق جو پیار ہے وہ سلامت رہے، آپ کا بہت شکریہ، آپ کی محبتوں کا، دعاؤں کا۔ اور آج 17 مارچ کو انہی کے سوشل میڈیا سے یہ خبر آتی ہے اور تمام میڈیا چینلز نے اس سے رپورٹ کیا ہے کہ سدھو موسے والے کے والدین کے ہاں اولاد کی پیدائش ہوئی ہے، سدھو موسے والا کا 22 دنیا میں آ گیا ہے، اور ایک نئی کنٹروورسی نے جنم لے لیا ہے کہ جو سدھو موسے والا کا بھائی ہے وہ بڑا ہو کر سدھو موسے کے قتل کا بدلہ لے گا وغیرہ وغیرہ۔ ابھی اسے پیدا ہوئے 2 دن ہوئے نہیں ہیں، 1 دن ہوا نہیں ہے، اور یہ جو ہماری عوام ہے، ہماری جنتا ہے، یہ بات کو کہاں سے کہاں تک لے جاتی ہے۔ لیکن اس طرح سے تشویش ضرور پائی جاتی ہے سوشل میڈیا کے جو صارفین ہیں ان میں، کہ پہلے انہوں نے اس بات کی تردید کی، آج خود ہی اس بات کی تصدیق کر دی۔ ویورز، ابھی تک کی جو انٹرنیشنل بڑی خبریں تھی وہ یہی تھی کہ انڈیا مسلمانوں پر مظالم ڈالنے سے باز نہیں آ رہا۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل کو تیل فراہم کرنے والی کمپنیوں کو خبردار کر دیا ہے اور نتائج بھگتنے کا بھی کہہ دیا ہے، اور اس کے علاوہ جو انڈیا ہے وہاں پہ مسلمانوں کے لیے نماز تراویح پڑھنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ ویورز، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ ہمارے پیج اور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، اور کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آپ کا فیڈ بیک ہم تک پہنچ سکے۔ ناظرین، نئی اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں، تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔